हेलो साथियों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह ताला आपको हमेशा सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी कहानियों को मसलसल लाइक करने का, पसंद करने का, साथियों में दोस्तों में शेयर करने का इंतहाई शुक्रिया। इसी तरह मेरे चैनल के साथ चलते रहिएगा, इसी तरह मेरे हौसला अफजाई करते रहिएगा, इसी तरह मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। आपका तावन मेरे लिए इंतहाई अहम है, इंतहाई अहम है। तो पेशे खिदमत है, वो कौन था, किस नंबर 60, इसको भी लाइक करें, इसको भी कमेंट्स करें, इसको भी अपने साथियों दोस्तों में हर किसी में शेयर करें, हर किसी में शेयर करें। जो तावन कर रहे हैं आप, ये तावन मेरे साथ जारी रखिएगा। पीछे से मुझे आवाज़ें आई थी। दुआ ख़त्म करने के बाद मैंने पीछे मुड़ कर देखा, सभी खड़ी थी, सभी मौजूद थी। मैं मुस्कुरा दी थी और कहने लगी थी, खुदा का शुक्र है, खुदा का शुक्र है, हमारी ज़िंदगी वापस लौट आई है, हमारी ज़िंदगी वापस लौट आई है। वरना जो हालात बन गए थे, जो हालात बन गए थे, जो कुछ हुआ था, शायद हमारी गलतियां अपनी थी, शायद हमारी अपनी गलतियां थीं। बस बिल्ले ने माफ़ कर दिया, सुकून मिल गया, दिल को सुकून मिल गया है। अब कभी भी ऐसी गलती नहीं करेंगी, कभी भी ऐसी गलती नहीं करेंगी जिससे दिलों का सुकून उठ जाए, दिलों की राहत जाती रहे। हम तो यही सोच के गई थी ना, जो गुनाहों की माफ़ी मांगेंगी, गिड़गिड़ा कर रोएंगी, हर मुकाम पर जाकर रोएंगी, हर जगह बैठ कर रोएंगी। लेकिन हुआ भी ऐसे था, हुआ भी ऐसे था। वापस आई तो सभी कुछ हमारा उजड़ गया था, सभी कुछ बिखर गया था, सिर्फ एक बंदे की वजह से, एक बंदे की वजह से, जो शैतान बन के गया था हमारे साथ, शैतान बन के गया था। चलो बारह जो कुछ हुआ, मैं इन बातों को दोहराना नहीं चाहती, इन बातों को दोहराना नहीं चाहती। बस बिल्ले ने माफ़ कर दिया, खुशी हुई, इंतहाई खुशी हुई। अब कम से कम खुशी के साथ हम रह तो सकेंगे, खुशी के साथ इबादत तो कर सकेंगे, खुदा को याद तो कर सकेंगे। बड़ी बातें करती थी मैंने, सभी सुनती जा रही थी। तब बल्किस बेगम बोली थी, नास हम वापस जाना चाहती हैं, वापस जाना चाहती हैं। ये नूर बेगम और नुसरत बेगम ये मुझे बस रात की कह रही, बल्कि कल की कह रही हैं कि जितनी ज़िल्लत हमें इधर आके मिली है ना, जितनी ज़िल्लत इधर मिली है, कभी ज़िंदगी में ना देखी थी, कभी ज़िंदगी में ना देखी थी। हम तो ऐसे नज़रों से गिर गए जैसे हमारी औकात ही ना हो, हमारी नज़रों में औकात ही ना हो। हम अपने घर में खुश थीं, खाती पीती थीं, जो भी हालात थे, चाहे शैतानी थे, चाहे गंदे थे, बुरे थे, जो भी थे, अच्छा खाना मिलता था, अच्छे पहनने को मिलते थे। और अख्तर बेइंतहा लाइन लाड बंदा था, दौलत की कमी ना थी उसके पास। ठीक है, नहीं शादी की उसने ना सही, इज्जत तो देता था ना, घर में रह के इज्जत मिलती थी। इज्जत क्या, खाना मिलता था। इज्जत तो खैर शुरू से हाक में मिल गई थी, इज्जत तो उसने हाक में मिला दी थी। खाना मिल जाता था, कपड़ा मिल जाता था। इधर तो कुछ भी नहीं है, मांस पाएगा बातों के। रात के ऐसे ऐसे कभी कोई बात कर देता है, कोई बात कर देता है, दिल जलाने वाली बातें होती हैं। क्या हम बातें सुनने के लिए थोड़ी आई थी, बातें सुनने के लिए थोड़ी आई थी।
جو اس کے دل میں ایک حالت تھی، جو اس کے اندر بس تھا، وہ ہم بتانے آئی تھی. نہیں ان کو منظور تھا، بات ختم کر دیتی. کہتے بھائی یہ غلط سوچ ہے، یہ کبھی بھی پوری نہیں ہوگی، واپس چلے جاؤ. ذلت نہ اٹھانی پڑتی. اپنے آپ کو دیکھ کر دکھ ہوتا ہے، اپنے آپ کو دیکھ کر دکھ ہوتا ہے. بہرحال ہم جانا چاہتی ہیں. اس نے اس انداز سے باتیں کی تھی، اس انداز سے باتیں کی تھی کہ ہمارے دل کٹ کے رہ گئے تھے. میں نے کہا نہیں، ایسا نہ کرو. غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھی، ختم ہو گئی ہیں. اب کبھی بھی ایسی باتیں نہیں، ایسا موضوع چھیڑیں گے نہیں ہے. بس اللہ اللہ کریں گے. دیکھا کتنا سکون ملا اللہ اللہ کرتے ہوئے. اسی سکون میں رہنا چاہتے ہیں. وہ تمہاری بات صحیح ہے، وہ ناس تمہاری بات صحیح ہے، لیکن یہ بس ایک ان کی ریٹ ہے. ایک ہی بات بس کہنا چاہ رہی ہے. نصرت بھی، یہ نور بیگم بھی کہتے نہیں رہنا چاہتی. ہم اس ضلع سے بہتر تھا اپنے گھر کی بے حیائی میں رہ رہے. وہ آتے تھے، 200 سے آتے تھے، نوچتے تھے، جو دل کرتا تھا کرتے تھے. ذلیل تو نہ کرتے تھے، باتوں کے تانے تو نہ دیتے تھے. ادھر تو ہٹ کے دیکھا ہے، ہم نے ہٹ کے دیکھا ہے. خاک ہوئی مہمان نظیر. کبھی اس کو کہو کبھی ہمارے گھر میں آ کے دیکھے. مہمان نوازی ہم کریں گے. ہمیں پتہ ہے کیسے مہمانوں کو سنبھالتے ہیں، کیسے مہمانوں کی عزت کرتے ہیں. اگر ان کو صحت بات کر دیں گے نا مہمان، تو ان کی باتوں کو برداشت کرنا جانتے ہیں. یہ نہیں منہ کھول کے باتیں کر لیں. بلا جی ایک بات ہماری مانو گے؟ ایک بات بس، یہ آخری بات مان جو. اس کے بعد کچھ نہیں مانیں. نہ ادھر آئیں گے کبھی، نہ آنے کا کبھی سوچیں گے بھی نہیں. جس طرح یہ شبنم کو اٹھا کے لائے نا، اسی طرح ہم سب کو بس لمحہ 2 لمحہ میں ہمارے گھروں کو پہنچا دو. ہمارے گھر پہنچا دو. ادھر رہ لیں گے، جو بھی حالات ہوں گے رہ لیں گے. ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اس نے باتیں کی تھیں، اور بلے نے بڑے پیار سے سمجھایا تھا کہ سر ٹھیک ہے، مجھے کچھ راز نہیں ہے، مجھے جانے میں تو باقی آپ کی بات صحیح ہے. ہم عزت آپ لوگوں کی نہیں کر سکے، کیونکہ حالات ایسے پیدا ہو گئے تھے، کچھ بھی نہ کر سکے تھے. اس چیز کی ہم معافی چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی عزت نہ کر سکے، خدمت نہ کر سکیں. لیکن ایک بات یہ رکھو، میں چھوڑ آتا ہوں ادھر، میں آپ کے گھروں میں چھوڑ آتا ہوں، لیکن جانتی ہوں ادھر لاشیں بکھری ہوئی ہیں. 10-12 بندوں کی لاشیں بکھری پڑی ہیں، اور پورا کمرہ خون سے لت پت ہے. پڑا ہوا ہے. جب جاؤ گے اندر تو لوگوں کو کیا جواب دو گی؟ میں تو کہتا ہوں کچھ دن صبر کر لو. ادھر کے حالات جب مطمئن ہونے گے، ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کے جو مرے ہیں، جن کو میں مار کے آیا ہوں، جن کے سروں کو کچل کے آیا ہوں، جسم کی ہڈیاں تک توڑ کے آ گیا ہوں، دماغوں کو ان کے سروں سے نکال کے آ گیا ہوں، ایک وحشت ناک موت دے کے آیا ہوں ان کو.
इबरतनाक मौत दे के आया हूँ। हो सकता तो उनके साथ ही है। ये आप लोग ये बताती हैं ना, कई लोग कई साथी ये होते थे, उसके अख्तर के कई दोस्त थे जो नोचने आते थे, हो सकता और उसके पीछे आते, फिर ये बात फैल जाएगी, अपने आपकी रसवाई बनेगी, आपकी रसवाई बनेगी, ना सिर्फ रसवाई बनेगी बल्कि हो सकता आप लोगों को कत्ल भी करते हैं, वो उनके बदले आपको कत्ल भी करते हैं, मार डालें आपको भी। अगर ना भी मारेंगे तो फिर हमेशा के लिए कैद हो जाओगी। मेरा तो यही मशवरा है कि रहो इधर ही रहो। मैं ध्यान रखूँगा आप लोगों का, ध्यान रखूँगा। तुम लोगों को तुम्हारी, अगर तुम चाहती हो इधर, तुम्हारे लिहाजा मैं कमरे बना देता हूँ, तुम लग रह लो, वो चारों रग रह लेंगी। सोच लो क्या करना है। लेकिन ये देखो ना, इतना बड़ा बाग है हमारा, मुरब्बों में फैला हुआ बाग, इसमें एंजॉय करो, याशी करो, घूमो फिरो, कोई आपको पूछेगा नहीं है, ये देखे 2 इमारतें मैंने खड़ी की हैं, एक में ये 4 रह लेंगी, दूसरे में तुम चारों डालो, जैसे इधर मारे तो उधर ही है, लेकिन उधर शीशे नहीं जड़े, सादा हैं वो। ये भी कह रही हैं, नाज लोग भी कहते हैं कि शीशों को हटाओ, हाल दीवारें रखो, ठीक है, इनको भी मान लेता हूँ। अब ये सोच लो, जो कहती हो मैं वैसे ही कर लूँगा। रहना चाहती हो तो वेलकम, खुशी के साथ रहो, इज्जत करेंगे हम। जाना चाहती हो तो वो भी मैंने सारी बात बता दी है, अब आपके सामने बात है, सभी कुछ बात है, मशवरा कर लो आपस में। ये क्या कर बिल्ला बस बाग की तरफ निकल गया था, वो न उसका हिस्सा बस मिलाना चाहता था, जो कासम आसम ने लैदा किया था, उन दोनों ने लैदा किया था, उसको साथ मिलाना चाहता, एक नया रूप देना चाहता था, वही और करता जा रहा था। उसका एक ही कहना था, पता नहीं कितनी लंबी ज़िंदगी है, जितनी लंबी भी है अच्छे तरीके से गुजारो, खुदा की नेमतों के साथ गुजारो, जो खुदा ने दिया है उसको खाओ पियो। मैं साथ हूँ आपके, मैं आपके साथ हूँ, कमी तो नहीं मैं छोड़ेगी, खाओ पियो। चला गया था वो। मैंने उससे कहा था, बल्किस बेगम से कहा था, देख लो बिल्ले ने सच बातें कही हैं कि पुरानी बातों को भूल जाते हैं। ठीक है, दुख हुआ था, आपको दुख हुआ है, हमें भी दुख हुआ था, आप खुद ही बताओगे हमारा दुख होना बनता कि नहीं बनता, हमारे लहजों में तलही होना बनता या नहीं बनता, तुम खुद ही बताओ ना। छोड़ो उसको, दिल दुखता है, बार बार एक ही मौजू ना अच्छा नहीं लगता। सोचते हैं, ठीक है, बिल्ले की बातों को सोच लेते हैं, जो उसने कहा सोच लेते हैं। उसने कहा कि दूसरा हिस्सा हमारा, हमें देख लेते हैं वो कैसा बना हुआ है, कैसा है। हाँ, मैं दिखाती हूँ, सभी कुछ दिखाती हूँ, एक एक चीज़ दिखाती हूँ, फिर हम सभी चलेगी उस हिस्से की तरह चलेगी जो बगैर शीशों के मारा थी। उसके नीचे भी वैसे ही बरांडे थे, वैसे ही बहुत बड़ा हाल था बरांडों का, जहाँ ठंडी हवाएं थी।
آس پاس اور سینٹر میں وہی فوارے تھے. ایک عمارت سے دوسری عمارت تک ایک وہ کہتے ہیں 1 ایکڑ کا بس فاصلہ تھا جو پیدل چلتے جا رہے تھے. دوسری عمارت میں جا پہنچے. وہاں بھی 4 پورشن تھے. 4 ہی پورشن تھے. پہلا پورشن دیکھا 5-6 کمرے تھے بڑے بڑے. دوسرے میں بھی ویسا تھا, تیسرے میں بھی ویسا تھا. دیکھو کھلی جگہ ہے, کھلی جگہ ہے ہر پورشن میں. کچن ہے, واش روم ہے, کھانے پینے کی ہر چیز کی سہولت ملے گی آپ کو. بس سوچ لو پھر, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, کیونکہ ہمارا سفر جو گزرا تھا انتہائی اچھا گزرا تھا, لیکن انتہائی بھیانک روپ میں اینڈ ہوا ہے. میں تو ایک ہی لفظ بولوں گی, ایک ہی لفظ بولوں میں کہ کاش تم پہلے جہاز میں چلے جاتے, ہم بعد کے جہاز میں چلی جاتی. لاپتہ نہ ہوتا ایک دوسرے سے, ایک دوسرے سے ملاقات نہ ہوتی. چلو بہرحال جو لکھا تھا قسمت میں ویسے ہی ہوا, ویسے ہی ہوا. بس چھوڑ کر آگے تھے, کیونکہ وہ باتیں زیادہ نہ کرنا چاہتی تھی. ہم سے باتیں نہ کرنا چاہتی تھی زیادہ. الجھی ہوئی تھی, سوچوں میں پڑی ہوئی تھی. واقعی صحیح بات تھی, جو حالات ادھر بیت گئے تھے 2 باتیں ہوتی جا رہی تھیں. وہ بھی اپنی طرف سے دفاع کرتی جا رہی تھی, ہم بھی دفاع کرتی جا رہی تھیں. وہ بھی سچائیاں بیان کرتی جا رہی تھیں, ہم بھی سچائیاں بیان کرتی جا رہی تھیں. نکلا کچھ بھی نہ تھا. وہ تو مر گیا تھا شیطان, جو آیا تھا بغیرتی کو دکھانے کے لیے, وہ تو مر گیا تھا. اب خود ہی میں الجھ رہی تھی. ابھی تک ایک دوسرے کو برا بھلا کر رہی تھی. تم نے یہ کر دیا, تم نے یہ کر دیا. تم نے اگر اس کی بیویاں نہ تھی تو بتا دیتی. اور ہم نے بھی غلطی کی کہ ہم نے کہا کہ یہ جی مجبوری کے تحت سے شادی کی ہے. نہ انہوں نے حقیقت بتائی تھی, نہ ہم نے حقیقت بتائی تھی. وہ بھی جھوٹی تھی, ہم بھی جھوٹی تھی. اور اس چیز کا بلے کو بھی دکھ تھا. اس چیز کا بلے کو بھی دکھ تھا. ان لوگوں نے بلے کو بلا لیا تھا. بلا گیا تھا اندر, اوپر گیا تھا. آدھے پونے گھنٹے بعد نکلا تھا باہر. کیا کچھ باتیں کر کے آیا تھا, کیا کچھ نہیں کی تھیں, یہ تو ان کو پتہ ہے. جب میرے پاس آیا تو بس عجیب سا اس کا چہرہ تھا, عجیب سا اس کا چہرہ تھا, جیسے پریشان ہو, انتہائی پریشان ہو. اس کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے, آنکھوں میں آنسو بھی تھے. میرے کمرے میں آ گیا تھا نا. باقی بچیاں بھی, باقی سیما, نحید, گل بانو اپنے اپنے کمروں میں چلی گئی تھی, اپنے اپنے پورشن میں چلی گئی تھی. وہ میرے پاس ہی آتا تھا, کوئی بھی بات ہوتے میرے پاس ہی آتا تھا. دکھی انداز میں دیکھ کر میں اس کی طرف بڑھی تھی, اس کے آنسوؤں کو صاف کیا تھا. بیٹا جی کیا ہوا, کیا ہوا؟ کیا ان لوگوں نے کچھ کہا ہے, کیا ان لوگوں نے کچھ کہا ہے؟ ہاں ایسے ہی سمجھ لو, ایسا ہی سمجھ لو. پھر میرے پاس ہی بیٹھ گیا تھا, میرا سر اپنی گود میں رکھ کے, میرا سر اپنی گود میں رکھے, میرے چہرے پر, میرے بالوں پر, میرے جسم پر ہاتھ پھیرنے لگا تھا اور کہنے لگا تھا, ناز میں تو تمہارے عشق میں گرفتار تھا, تمہارے لیے ادھر بیٹھا تھا,
तुम्हारे लिए इधर इधर हूँ। तुम मेरे दिल में ऐसे समाई कि सभी के चेहरे भूल गया। क्या कमी तुम्हारे अंदर, कोई कमी तो नहीं है मैं देखता हूँ। इंतहाई हुसीन लगती हो, तुम्हारा चेहरा इंतहाई हसीन लगता है। और जब से आज करके आई हो, इतना भागती दौड़ती रही हो, इतना कुछ करती रही हो, जिस्म भी तुम्हारा स्मार्ट हो गया है। और हर चीज़ तो मेरी पसंद की है तुम्हारी। देखो कितनी अच्छी लगती है मुझे। ये देखो तुम्हारे हाथ कितने अच्छे, तुम्हारा हर जिस्म का एक एक हिस्सा मुझे प्यारा लगता है। तुम्हारा चेहरा अच्छा लगता है, तुम्हारी आंखें अच्छी लगती हैं। तुम सबसे हटके हो, सबसे हटके हो। कभी अपने आप को गौर करो ना, अपने आप को कभी गौर करो कि तुम दुनिया की हसीन तरीन औरत लगोगी। गौर करो। अगर मेरी नज़र